शहबाज शरीफ साहब और मरीम नवाज साहिबा के दरमियान में जो एक हमें फॉल्ट लाइन नज़र आती है उसकी बेसिस क्या है? इरशाद अहमद आरिफ साहब, मलिक साहब तो ये हमें कहते हैं कि शहबाज साहब का मौक़िफ़ जो है हमेशा से नोन है, वो एक पार्लियामेंट के अंदर पोजीशन उनकी इख्तियार है। मरीम नवाज़ जो है ऑन द अदर हैंड ये कहती नज़र आ रही हैं कि शहबाज शरीफ साहब अपोजिशन के लीडर की हैसियत से जो कुछ कर रहे हैं वो उनकी ज़िम्मेदारी है और हम पीडीएम में जो कुछ कर रहे हैं वो ग़ालिबन हमारी हिकमत अमली है। लेकिन दोनों एक ही पार्टी हैं। ये उस तरह से हो गया जिस तरह इमरान खान एज अ कॉमर्स मिनिस्टर तो इंपोर्ट की समरी अप्रूव कर देते हैं, एज प्राइम मिनिस्टर हिंदुस्तान से इंपोर्ट की समरी रिजेक्ट कर देते हैं। यानी एक ही पार्टी है, मरीम नवाज़ और शहबाज शरीफ, तो दो मुख्तलिफ हिकमत अमली पे चल रहे हैं। देखिए, दो तीन चीज़ें हैं जिसको हमें मद्देनज़र रखना होगा। एक तो ये है कि मैं नहीं समझता कि नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब जो हैं दो अलग अलग मकतबा फ़िक्र हैं मुस्लिम लीग के अंदर। अच्छा, एक सिक्के के दो रुख हैं। नवाज शरीफ साहब की हमेशा ये पॉलिसी रही कि अपोजिशन जब वो हुकूमत में थे और जब वो फ्रेंडली अपोजिशन कर रहे थे आसिफ ज़रदारी की, वो एट ए टाइम हुकूमत में भी होते थे और अपोजिशन के इश्यूज़ को भी हाईजैक करने की कोशिश करते थे, अपना तासुर बरकरार रखते थे। जब वो पंजाब में हुकूमत कर रहे थे, जब पंजाब में अपोजिशन प्रेजेंट किया मीडिया के सामने, बिल्कुल सही है। लेकिन ये उनका एक था कि फ्रेंडली अपोजिशन भी चल रही है और साथ साथ वो जो है हुकूमत भी चल रही है। अब भी सिर्फ ये हुआ है, मसला ये हुआ है, इख्तलाफ अगर माइनर सा है वो इस इशू पर है कि शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि आपने जो एक्सट्रीम पॉलिसी इख्तियार की है, जो आपने नैरेटिव बनाया है, उससे ख़ानदान को भी नुकसान पहुंचा है और पार्टी को भी नुकसान पहुंचा है, क्योंकि आपने दीवार से लगा दिया है। और अगला इलेक्शन अगर हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिलती तो हमारा इससे भी बुरा हाल होगा जो 18 में हुआ है, क्योंकि अब ये नहीं होगा कि अगली दफ़ा भी आप यही स्टैंड लेके अवाम में जाएं कि जब अवाम नहीं, मरीम ने उसका जवाब ये दिया है कि जब तक आप असर्ट नहीं करेंगे पावर टॉक्स टू पावर। उन्होंने उसका यही जवाब दिया जो बात आप कह रहे हैं। उन्होंने बेसिकली शहबाज शरीफ साहब को कहा है कि पावर टॉक्स टू पावर। ये मीडिया के लिए, तजियाकारों के लिए बड़ी ज़बरदस्त बात है, लेकिन जो लोग पाकिस्तान की सियासत को, इलेक्टेबल्स को, अवाम के मिजाज को जानते हैं, उनके नज़दीक ये हवाई बात है। अच्छा, क्यों? इसलिए कि यहाँ वोट इस बेस पर नहीं मिलता कि जी आपका नज़रिया बड़ा ताकतवर नज़रिया है और उसके यहाँ कोई खुमैनी नहीं है, यहाँ कोई मुर्सी नहीं है। ताकत पर तो सब खुश होते हैं ना, ताकत को देख के। जब आप ज़रा ताकत दिखाते हैं तो लोग इंप्रेस होते हैं आपसे। अगर आपको ये यकीन हो 18 के इलेक्शन में क्या गलती हुई है कि आपने लोगों को यकीन दिला दिया कि हमें इक़्तिदार में कोई नहीं आने दे रहा। जो इलेक्टेबल है वो समझता है कि अगर इस पार्टी ने इक़्तिदार में नहीं आना, जो वोटर है वो समझता है कि आ ही नहीं सकते, हमारे किसी काम का नहीं है, तो अपोजिशन में जाने के लिए तो वोट नहीं देते लोग। वोट देते हैं हमारे यहाँ लोग, हमारे बहुत प्रैक्टिकल हैं। वो ये समझते हैं कि जो पार्टी हमें फ़ायदा पहुँचा सकती है, यानी ज़ाती ना सही, ज़ाती भी लोगों की ख्वाहिश होती है, लेकिन हमारे गली मोहल्ले के मसाइल हल होने हैं, हमें मुलाजमतें मिलनी हैं, हमारी बाकी मसाइल हैं, वो हुकूमत करती है। अपोजिशन तो महंगाई काम करनी है तो हुकूमत ने करनी है, रोज़गार फराहम करना है हुकूमत ने, अगर सड़कें बनानी है हुकूमत ने। जिस पार्टी को खुद यकीन हो या उसके लीडरशिप खुद कह रहे हो कि हम इक़्तिदार में नहीं आना चाहते, तो वो कहेंगे जी फिर ये कोई भी नहीं कह रहा, ये कोई भी नहीं कह रहा। इसलिए मरीम भी यही कह रही है कि हम ताकत का मुजाहरा करके इक़्तिदार कह रही हैं कि जी हम जो लोग यहाँ फैसला कौन हैसियत रखते हैं, हमारी उनके साथ लड़ाई है, हम उनको झुकाना चाहते हैं, हम उनको नाक से लकीरें लगवाना चाहते हैं। इलेक्टेबल ये बात मानने के लिए तैयार नहीं है। इसी बेस पे अहमद ख़ान साहब इत्तेफाक करेंगे इस पे कि मुस्लिम लीग पार्लिमानी पार्टी के अंदर जो है, बाहर वर्कर की सतह पे, और वर्कर भी वो वर्कर जो एक ख़ास किस्म के मिजाज का वर्कर है। शहबाज शरीफ साहब पॉपुलर हैं, ये कही जाती है कि शहबाज शरीफ साहब की जो बेस नहीं है, नवाज शरीफ की बात ये नहीं है। 2013 का इलेक्शन जो था आपने कहाँ से जीता था? पंजाब से। अगर नवाज शरीफ साहब का नजरिया था तो वो तो सिंध से भी जीतना चाहिए था, केपी से जीतना चाहिए था। सिंध से तो आपको कुछ नहीं मिला। मलिक अहमद खान साहब, योर रिस्पांस टू दिस। डॉक्टर साहब, मैं आज आपसे कभी मैंने ऐसे तकाजा नहीं किया, लेकिन आज क्योंकि ये बात इसलिए जरूरी है तो मेरी आपसे दरख्वास्त होगी कि मुझे थोड़ा सा प्लीज मौका देंगे इस बात की वजाहत करने का। देखिए, जितना करीब से मुस्लिम लीग के कारकुन की हैसियत से मैंने शहबाज साहब को देखा है, तो ये बात तो मुझे मेरे बिल्कुल बिलीफ सिस्टम का हिस्सा है कि वो पार्टी को स्ट्रेंथन करने के लिए अपनी हर एफर्ट करेंगे, और वो मियां नवाज शरीफ साहब के साथ उनका एक
ایک ایسا بانڈیج ہے اور ایک ایسا تعلق ہے کہ جس میں وہ اپنی بات کہہ بھی لیتے ہیں اور بات مان بھی لیتے ہیں، منوا بھی لیتے ہیں. یہ تو ان کی ایک اپنی پوزیشن ہے جو کہ ان کی بالکل ایبسلوٹلی جس سے وہ بڑا فرملی ہولڈ کرتے ہیں. سیکنڈلی ان کی جو پوزیشن اس بات پہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اسی تناظر میں کہ جو میڈیا ٹاکس ہو رہی ہیں اور جو آپ نے مریم بی بی کی ایک اسٹیٹمنٹ بتائی اور پھر شہباز صاحب کی آپ نے ایک اسٹیٹمنٹ بتائی، ہمارا یہ موقف ہے، میرا یہ ماننا ہے کہ یہ باتیں اب اس پاور پوزیشن سے، یعنی کہ ہم نے اقتدار میں آنا ہے کہ نہیں آنا، میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ غالباً یہ کوشچن آف سسٹم کے سروائیول کا ہے کہ اگر آپ کی پولیٹیکل پارٹیز اس براڈر ایجنڈے پہ بات نہیں کرتی جس پہ شہباز صاحب بات کر رہے ہیں. یعنی آج کیا گورننس کے نئے چارٹر کی ضرورت ہے، کیا کانسٹیٹیوشن کی لیٹر اینڈ اسپرٹ امپلیمنٹیشن کی رول ہے، رول اس کی تسلیم کرنے کی بات ہے، کیا تمام اداروں کو بشمول پولیٹیکل پارٹیز، میں بھی ان کو ایک ایسٹ سمجھتا ہوں، ایک ادارہ سمجھتا ہوں پاکستان کا، جوڈیشری ہو، ملٹری ہو، پارلیمنٹ ہو، ایک میں براڈر بات کر رہا ہوں، کیا ان سب میں یہ سسٹم کے اندر ڈیلیور کر کے لوگوں کی بہتری کا باعث بن رہی ہیں یہ چیزیں؟ ان سوالات کا جواب شہباز صاحب کی ویو لینتھ بات چیت کی یہ ہے. اچھا، دوسری طرف بات آ گئی کہ پی ڈی ایم کا جو قیام تھا جس پر ہم پوری بات کر رہے تھے، اور آپ کا یہ تھا کہ شہباز صاحب پارلیمانی پارٹی کی کیونکہ اپوزیشن لیڈر ہیں اور پارلیمنٹ کے اندر بات کریں گے، اور مریم بی بی کیونکہ پی ڈی ایم کے ان اجلاسوں میں مسلم لیگ کو لیڈ کر رہی ہیں اور وہ وہاں پر بات کریں گی اور اسٹریٹ پالیٹکس کی بات ہوگی. تو یہ درست ہے کہ ریئل پالیٹک کو آپ نے اسی کینوس پر لے کر جانا ہے جس کی ضرورت ہے. ایک طرف بات ریئل پالیٹک کی اور ایک طرف بات اس اچھا اب ذرا میرے پاس صرف ایک لوگوں کی زندگی، میرے پاس 1.5 منٹ رہ گیا، میرے پاس 1.5 منٹ رہ گیا، ذرا حکومت کو لینے دیجئے، ذرا صرف 90 سیکنڈز ہیں. علی محمد خان صاحب، یہ جو گڈ کاپ بیڈ کاپ ہے جس میں شہباز شریف صاحب پریگمیٹک ہیں، گڈ کاپ ہیں، مریم نواز صاحبہ اسرٹیو ہیں، طاقتور ہیں، بیڈ کاپ ہیں، یہ دونوں مل کے جو پالیٹکس کھیل رہے ہیں، یہ آپ کے لیے کتنی بڑی تھریٹ ہے؟ آپ کو نظر آ رہی ہے یہ پالیٹکس؟ دیکھیں، ہمارے لیے تھریٹ تو نہیں، لیکن چیلنج ہے، وہ ہے پرفارمنس، کہ جو چیلنجز چھوڑ کے یہ لوگ گئے ہیں، جو لوگ ہم سے ایکسپیکٹیشن کرتے ہیں ملک کو ٹھیک کرنے کی، کرپشن کو ختم کرنے کی، ایجوکیشن سسٹم کو ریفارم کرنے کی، ہیلتھ سسٹم کو ریفارم کرنے کی، اوورسیز پاکستانیز کو ان کا رائٹ حق دینے کی، الیکٹورل پروسیس کو ریفارم کرنے کی، دیر آر 1000 تھنگس ٹو بی ڈن. میں سمجھتا ہوں ہم ٹھیک ہے ایک لیول پہ سے انگیج کرتے ہیں پارلیمنٹ میں، لیکن ہمارا فوکس اپنا ڈیولپمنٹ اور کام پہ ہے. ٹھیک ہے یہ کریں، اپوزیشن ہے، ان کا کام ہے، لیکن ایک بات میں یہاں پہ آج آن ریکارڈ کہنا چاہتا ہوں، میں مریم نواز شریف صاحبہ کی اس سیاست سے بالکل ایگری نہیں کرتا جو انہوں نے بات کی ہے کہ پاور ٹاکس ود پاور. نو، پاور از ود دا پاکستانی پیپل. لڑنا آپ نے کسی سے نہیں ہے، یا آپ نے اپنی بات کرنی ہے. ہماری اگر کوئی گندی پرفارمنس ہے عوام کے سامنے لے جائیں، 2018 کے 23 کے الیکشن میں اپنی اچھی پرفارمنس لیں، عوام کو فیصلہ کرنے دیں. یہ نہ کریں کہ آپ نے کوئی بروکریج کرنی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. اور یہ جو ایک لفظ یوز کیا دشمن، کوئی دشمن یہاں نہیں ہے. دشمن یا اسرائیل میں بیٹھا ہے یا نئی دلی میں بیٹھا ہے، ہم آپس میں کو پاکستانیز ہیں. ہم دشمنی نہیں ہے، لڑائی نہیں ہے، خدا کا واسطہ ہے. دس از پالیٹکس. وی آر سرونگ دی پیپل آف پاکستان. عمران خان صاحب کی پرفارمنس کے پی کے میں اچھی ہوئی، باقی دنیا پاکستان نے پھر ان پہ ٹرسٹ کیا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آپ عوام کو جا کے کنونس کریں.